बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम बात करेंगे गुज़श्ता शब यानी कि जो कुछ हुआ अफ़गानिस्तान की तरफ से और उसका जवाब जो पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की फोर्सेस और पाकिस्तान की एयरफोर्स ने दिया, एक रहती दुनिया के लिए मिसाल कायम हो रही है। क्योंकि जिस तरह की शरअंगेज़ी और फितना और फितनतुल हिंदुस्तान यानी कि हिंदुस्तान और इसराइल के इमा पर पाकिस्तान के साथ जो खेल खेलने की कोशिश की जाती है अफगान सरजमीन से, उसका भरपूर जवाब दिया गया। उनकी इश्तियाल अंगेजी का, उनके क्वाड कॉप्टर्स के जरिए हमारी पोस्टों पे हमला करने का, उनकी बिलाश्तियाल फायरिंग का, जिसके नतीजे में अभी तक 274 जो ख्वारजी और तालिबान हैं वो हलाक हो चुके हैं। ये अभी तक कम अज कम इतलात ये हैं कि ये कम अज कम कन्फर्म रिपोर्ट हैं, तादाद इससे कहीं ज्यादा है। आज की डीजी आईएसपीआर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसने भी इस चीज का खुलेआम अंदिया जरूर दिया। अगर हम बात करते हैं ऑपरेशन गज़बुल हक की बात करें तो इसमें पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को यह बता दिया है कि पाकिस्तान हमेशा अमन का ख्वाहिश रखने वाला मुल्क है, लेकिन इसकी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए। और जिस तरह पहले भी दूसरे ममालिक के कहने के ऊपर पाकिस्तान ने नेगोशिएशंस की थी, उनको देखते हुए पाकिस्तान ने मौका दिया था कि ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ पाकिस्तान के खिलाफ जो अफगानिस्तान से होती हैं उनको ख़त्म किया जाए। और पाकिस्तान से हमेशा ये बात कहने के बाद राह फरार इख्तियार की अफगानिस्तान ने और कोशिश की कि पहलू तही की जाए और झूठ बोला जाए पूरी दुनिया से। रशिया की जो अभी हालिया फॉरेन ऑफिस की तरफ से स्टेटमेंट आई है और रिपोर्ट आई है, उसके अंदर भी इस चीज़ का अंदिया जो कि रशिया पहला इनको कबूल करने वाला मुल्क है, जो कि इनके लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखता था, आखिरकार वो भी मजबूर हुआ। उसने भी 20 से 25 हज़ार जो दहशतगर्द हैं उनकी मौजूदगी और डिफरेंट आउटलेट्स जो दहशतगर्दी के हैं उनकी तरफ निशानदेही की। इस हवाले से अगर देखें, पाक फजाइया का फैसला कुन वार, तालिबान को भारी नुकसान, सरहद पार जारियत का मुंह तोड़ जवाब, अफगान पोस्टों पर सफेद झंडे भी लहराए गए। इस मर्तबा आपके साथ रहम नहीं किया जाएगा जब तक आप ये नहीं मानोगे कि आप इनसे जान छुड़ाओगे, पाकिस्तान का साथ दोगे या इनके साथ रहोगे। तालिबान की जिल्लत आमेज पसपाई सिविल आबादी को निशाना बनाने की उन्होंने कोशिश की। खित्ते में हंगामी सफारतकारी या जंग मुज़ाकरात के नतीजे की तरफ लेके जाएंगे, जो कि मेरा ख्याल है कि मुश्किल नजर आता है। मुज़ाकरात उसी सूरत में होंगे जब गारंटी दी जाएगी पाकिस्तान को। ड्रोन हमलों की साजिश नाकाम हुई, एंटी ड्रोन सिस्टम्स मुतहरिक पाकिस्तान में हमने देखा। एबटाबाद और सिब्बी की बात की जाए, एक दो और इलाकों में इन्होंने कोशिश की ड्रोन स्ट्राइक्स की भी, लेकिन उनको बखूबी हमारी ड्रोन की जो एंटी ड्रोन फोर्स है उन्होंने गिरा दिया। ड्रोन हमलों की साजिश नाकाम, आलमी ताकतें मुतहरिक, सालसी की पेशकशी की जा रही हैं। रूस, ईरान और चीन की सालसी की पेशकश, चीन का अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान फौरी जंग बंदी का मुतालबा। पाक अफगान बॉर्डर पर 15 सेक्टर्स में 53 मुकामात पर फायरिंग की गई, डीजीआईएसपीआर ने यह बयान किया। तालिबान रजीम के 74 से ज्यादा पोस्टें मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी गई। इसके अलावा 18 चौकियां पाकिस्तान के कब्जे में हैं, जिसमें पाकिस्तानी फौजी मौजूद है इस वक्त, यानी कि एक बफर जोन पाकिस्तान बना चुका है। पाक फौज ने 115 टैंक और 72 बंद गाड़ियां भी तबाह की। ये डीजीआईएसपीआर ने इन्फॉर्म किया आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल खवारिज के 22 ठिकानों को निशाना बनाया गया। हमने देखा कि काबुल में, कंधार में, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर ये बाकायदा हमारी एयरफोर्स पूरी रात इन कार्रवाइयों में मशगूल रही और हाई वैल्यू टारगेट्स के इतलात आ रही हैं कि उनको हलाक कर दिया गया है। फजाई कार्रवाइयों में किसी भी सिविलियन को निशाना नहीं बनाया गया, बड़ी प्रिसिशन और प्रिसाइज स्ट्राइक की गई थी, जिसके बाद उन्हीं ठिकानों को निशाना बनाया गया जो दहशतगर्दी के कैंप्स थे। प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त हमने दावत दी है, वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद नज़ीर साहब। अस्सलाम वालेकुम सैयद नज़ीर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, आपके सुनने और देखने वालों को सलाम। सैयद नज़ीर साहब, हमने देखा जो ऑपरेशन गज़बुल हक है, इसमें पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर पूरी दुनिया को अपनी सलाहियतें दिखा दी कि वो दुश्मनों के साथ और इस तरह के फितनतुल हिंदुस्तान और खवारिज के साथ क्या सलूक कर सकता है। और इस वक्त एक मैसेज जिसको हम कहते हैं नॉन स्टॉप जारी है, जो ऑपरेशन जारी है इस वक्त, और वहां पर ठिकानों पर हमले हो रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से। आपको लगता है कि इस मरतबा तालिबान को अकल ठिकाने आ जाएगी? बहुत शुक्रिया। अगर हम तालिबान की हिस्ट्री में यानी तालिबान 1 की हिस्ट्री में जाएं तो वहां पर भी इसी तरह के आउटफिट्स के लिए उन्होंने अपनी हुकूमत को कुर्बान किया था और फिर अफगानिस्तान को थोड़ा बोरा बनाया था। और इस दफा उन्होंने पाकिस्तान ने क्लियर मैसेज दिया था और अपने रिलीजियस सफारतकारी, कन्वेंशनल सफारतकारी, पीपल टू पीपल और इसके अलावा दोस्त मुल्कों के जरिए यही पैगाम कि आप चुन ले कि आपने इन दहशतगर्दों का साथ देना है
या आपने अपने नेबर इस्लामी मुल्क ब्रादर मुल्क इस पाकिस्तान का साथ देना है। लेकिन उन्होंने पाकिस्तान का साथ नहीं दिया और उन्हीं के साथ वो मिल गए और उसको सपोर्ट करते रहे और पाकिस्तान में एक इनडायरेक्ट वार डिक्लेयर किया और वो इनडायरेक्ट वार खुद कॉलोनी बने इंडिया के, उसके पीछे इंडिया, मोसाद या बाकी स्टाइल नहीं, इसकी तो मिसाल ब्रिगेडियर साहब अभी नरेंद्र मोदी ने जो वहां पे जाके यरूशलेम में और इस्राएली पार्लियामेंट में तकरीर की है, उसके अंदर उसने खुलेआम इंदिया दिया है कि वो अफगानिस्तान को सपोर्ट करेंगे पाकिस्तान पे हमले के लिए। देख लो अभी उनका वो जो सोशल मीडिया के अलावा उनका जो मास मीडिया एक्टिव है और जिस तरीके से उनको सपोर्ट कर रहा है, तो जाहिर है उनके तो पूरे, और फिर उनको जो पैसे दिए जा रहे हैं वो उनको उनके जो फाइनेंशियल इमदाद की जा रही है, दो उनके उसके अपने तालिबान के जेबों में जा रहा है, लेकिन उसके जरिए अपने प्रॉक्सी, यानी तालिबान प्रॉक्सी हुए इंडिया के और फिर तालिबान के प्रॉक्सीज हुए ये फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान। और तीसरी बात यह आ जाती है कि इन्होंने इंडिया ने, क्योंकि डायरेक्टली तो उनको पाकिस्तान के आर्म फोर्सेस ने मजा चखाया था, अभी वो इनडायरेक्ट तरीके से उसका बदला लेना चाहते हैं और अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि दोहा के एग्रीमेंट में ये गारंटी थी कि उनकी जमीन जो है वो किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी टेरर के तौर पर। ब्रिगेडियर साहब, सवाल ये पैदा होता है कि आपको माजी में याद होगा कि खाना काबा में बैठ के कुरान शरीफ पर हलफ लेकर भी उन्होंने यही बातें की थी और उससे ये मुकर गए थे फिर उसके बाद, आपको अगर तारीख में याद हो तो। बिल्कुल मुझे याद है खाना काबा में, और वहां पर उन्होंने बाकायदा और डिसाइड किया कि कौन प्रेसिडेंट होगा, कौन प्राइम मिनिस्टर होगा, वो 6 महीने के लिए होगा, फिर उसका बदली होगा, दूसरा आएगा, और फिर वो आपस में लड़ पड़े। वो जो कुरान का हल्क था, वो जो खाना काबा की हुर्मत थी और वो जो उनका हदो-पैमान था, वो सारा टूट गया। तो इस दफा भी मेरे ख्याल में कि इन पर एतबार नहीं किया जा सकता, क्योंकि जितने भी सालिस थे, तुर्की फेल हो गया, कतर फेल हो गया, ईरान फेल हो गया, चाइना फेल हो गया, सऊदी अरब ने पूरी कोशिश की, लेकिन जब ये नहीं मानते और उनके लिए ये लोग बड़े अजीज है, उनको अपना असासा समझते हैं, तो जाहिर है कि फिर ऐसे हालात में पाकिस्तान के पास तो कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं सिवाय ये कि अपनी दिफा की खातिर, क्योंकि जो इंटरनेशनल लॉ है, जो अक़वाम मुत्तहिदा का कानून है, उसके तहत पाकिस्तान को ये हक हासिल है कि अपने दिफा के लिए जरूरी इक़दामात जो नेसेसरी है वो उठाए। और पाकिस्तान ने एग्जैक्टली वही किया कि वहां पर जो टेरर आउटफिट्स थे, उनके ठिकाने थे, उनके ट्रेनिंग कैंप्स थे, जो कायदा ट्रेनिंग देता है। अक़वाम मुत्तहिदा के रिपोर्ट के मुताबिक रशिया जो कहता है कि 23,000 वहां पर मौजूद है, उनके ठिकानों को निशाना बनाया, लेकिन उसके बदले में उन्होंने पाकिस्तान पर एक, मतलब है कि जंगों में ब्लंडर होता है, लेकिन सबसे बड़ा ब्लंडर जो अफगान रिजीम ने कमिट किया है कि पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने कन्वेंशनल रिवायती जंग छेड़ दी, और ये रिवायती जंग उन्होंने अपने फितनल खवारिज और बाकी टेरर आउटफिट को साथ मिलाकर इकट्ठे होकर पाकिस्तान के 53 मुकामात पर 15 सेक्टर्स में उन्होंने अफ्तारी के वक्त हल्ला बोल दिया, क्वाडकॉप्टर भी इस्तेमाल किए, लेकिन हमारी फोर्सेस हमेशा चौकन्ना रहती है, एक्टिव रहती है, अलर्ट रहती है। ब्रिगेडियर साहब, ये क्वाडकॉप्टर्स और ड्रोन जो दिए गए, जिनकी हमने तस्वीरें भी देखी, ये डेफिनेटली इनको किसी मुल्क ने दिए, ये भारत और इसराइल की तरफ से दिए गए, उनको हो सकता है उनके ऑपरेटर्स भी मौजूद हैं। क्वाडकॉप्टर उसमें मौजूद है और रफ्ता रफ्ता इसके स्केल को, इसके कैपेसिटी को, इसके लेथेलिटी को ये बढ़ा रहे थे, क्योंकि इनको कुछ रेकी ड्रोन्स भी दिए गए हैं, इसके अलावा ये किलिंग ड्रोन्स भी दिए गए हैं, और इसके अलावा अभी उनको मजीद भी कुछ इस किस्म का असला कि स्पेशली ये इजराइल और इंडिया नेक्सस जो है, उस नेक्सस में अभी अफगानिस्तान जो है वो उसमें दरमियान में आ चुका है, मतलब है कि वो भी एक नेक्सस का हिस्सा बन चुका है। तो जाहिर है कि ऐसे हालात में पाकिस्तान के लिए यही ऑप्शन था कि एक ऑपरेशनल कन्वेंशनल तरीके से लॉन्च करे, और फिर मैंने ये पहले भी एक प्रोग्राम में बताया था
کہ نہ قندھار دور ہے پاکستان سے، نہ کابل دور ہے، اور نہ خوست دور ہے، اور نہ جلال آباد دور ہے. یہ سیکنڈوں منٹوں کی بات ہے کہ پاکستان یہاں پر ان کے سینٹر آف گریویٹی کو ڈسٹرب کر سکتا ہے، ڈیسٹیبلائزیشن لے آ سکتا ہے، اور ان کے جتنے بھی امونیشن ڈم سے، ان کے ویپن سسٹم سے، ان کے لاجسٹک سے ان کو اڑا سکتا ہے. جی بالکل، اور ہم نے یہی کیا ہے. اور ہم نے کل جو دیکھا کابل میں، قندھار میں اور مختلف جگہوں پر ان کے نہ صرف ہم نے بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز اڑائے بلکہ ان کے ٹریننگ کیمپس کو اڑایا گیا، اور دہشت گردوں کے جسے کہہ سکتے ہیں سر پہ موت بن کے نازل ہوئی ہماری پاکستان ایئر فورس. بریگیڈ صاحب، اس وقت ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا میں کچھ سیگمنٹس ایسے ہیں کہ جو بکے ہوئے سولڈ ہیں. اسکائی نیوز کے کچھ ہم بات کریں، الجزیرہ کی بات کریں جس پہ کافی دنوں سے پاکستان کو شکوہ تھا، جو کہ ایک ایسا نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جس میں طالبان سے ہمدردی کا عنصر دکھایا جاتا ہے. اور اسکائی نیوز نے تو حد ہی کر دی کہ ایئر فورس بتا دی افغانستان کی، جس کے اوپر اس کی کلاس ہوئی تو اس نے مجبوراً اس ٹویٹ کو ڈیلیٹ کیا. تو یہ تمام فیکٹرز بھی انوالو ہیں جس میں اسرائیل بھرپور مدد کر رہا ہے، انڈیا بھرپور مدد کر رہا ہے افغانستان کی. ان کا پروپیگنڈا مشین آن ہے. دیکھ لو، یہ جو جس طریقے سے یورپین ڈس انفارمیشن لیب تھا، یہی ان کے لیے موساد بھی چلا رہا ہے، راہ بھی چلا رہا ہے. اس کے علاوہ کچھ عرب کنٹریز میں بھی ان کے سیلز موجود ہے جو اس کو چلا رہے ہیں. اور انڈیا کی تو یہ بات کہ آپ نے دیکھا قطر میں ان کے 8 لوگوں پر پھانسی، یہ جو اسپوناج کے چکر میں، جاسوسی کے الزام میں، اسپوناج کے اس میں لگائی تھی. لیکن دوسری بات یہ کہ قطر نے بھی جب یہ ثالثی ہو رہی تھی تو وہاں پر انہوں نے سرحدات کی بات کی، تو افغانستان نے اعتراض کیا کہ یہ سرحد کو تو ہم مانتے نہیں، تو انہوں نے یونیلیٹرلی اس لفظ کو مٹا دیا تھا. تو میرے خیال میں، اور دوسری بات یہ کہ الجزیرہ بھی باعث رپورٹنگ کرتا ہے، کیونکہ وہ بھی ان کو فائٹرز کہتے ہیں، جبکہ یہ فائٹرز نہیں، یہ ٹیررسٹ ہے. اور پوری دنیا میں اناؤنس ٹیررسٹ ہیں، دنیا کے اناؤنس ٹیررسٹ ہیں، انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ. یعنی ان کے سر کی قیمت ہے، وہ ٹریول نہیں کر سکتے، ان کا وزیر خارجہ ٹریول نہیں کر سکتا، ان کا جو باقی جو ان کے منسٹرز ہیں وہ ٹریول نہیں کر سکتا، ابھی تک وہ بین میں ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو داعش ہے، اس کے علاوہ ٹی ٹی پی ہے، اس کے علاوہ القاعدہ ہے، یہ سب تو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، ان کے سر کی قیمت ہے. اچھا بریگیڈ صاحب، ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک بات میں بتانا چاہتا ہوں، جی پلیز، وہ یہ ہے کہ پاکستان نے جو ڈیپ سٹرائک کیے ہیں، اسپیشلی آپ دیکھتے ہیں کہ قندھار میں کیے ہیں، یا اس کے علاوہ کابل میں کیے ہیں، پکتے پتیکا خوست میں کیے ہیں، وہ اس لیے کیے ہیں کہ ابھی ان کے درمیان یعنی جو افغان رجیم ہے اور ٹیررسٹ ہے، اس میں ابھی یہ فرق مٹ چکا ہے. ابھی وہ فیوز ہو چکے ہیں، ایک فورس کے طور پر، ایک انٹیٹی کے طور پر وہ فیوز ہو چکے ہیں. تو وہاں پر جو ان کے ٹھکانے یا ان کے ایمونیشن ڈمپ سے، یا ان کے لاجسٹک سینٹرز ہیں، یا ان کے جو کمانڈ ہیڈ کوارٹرز ہیں، ان کو نشانہ بنانا پاکستان کا حق ہے، اس لیے کہ انہوں نے اس فرق کو مٹا دیا ہے. البتہ پاکستان سویلین آبادی کو، افغانستان کے سول لوگوں کو، عام لوگوں کو نشانہ نہیں بناتے، اس لیے کہ وہ پاکستان کے دشمن نہیں ہے. یہ دشمن صرف یہ رجیم ہے جو ان کے لیے بھی ایک ناسور ہے، اور اس باقی نیبرز کے لیے. ایک گورنر کا بیٹا تشکیل میں شامل ہو کر آتا ہے، وہ مارا جاتا ہے، جو افغانستان میں سٹنگ گورنر ہے اس کا بیٹا. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اسپیشل سروسز گروپ کا ان کا جو سرو کرتا رہا طالبان کی فورس میں، وہ دہشت گرد جس نے ترلائی میں آ کے امام بارگاہ پہ حملہ کیا اور اپنے آپ کو اس نے شہید کیا. تو یہ وہ، یا اس کے علاوہ جو دہشت گرد مارے گئے ہیں، خاص طور پہ اگر ہم بات کرتے ہیں اس سے پہلے جو باجوڑ میں حملہ ہوا، اس میں اسپیشل سروسز گروپ کا لڑکا ان کا تھا. تو یہ تو طالبان کے ہی لوگ بیچ میں شامل ہو کے ان کے روپ میں آتے ہیں، تو اس کا مطلب ان میں تفریق نہیں کی جا سکتی. ڈی جی آئی ایس پی آر نے پچھلی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ تم اوپر سے آؤ، نیچے سے آؤ، آگے سے آؤ، پیچھے سے آؤ، کہیں سے بھی آؤ، تمہیں مزہ نہ کرا دیا تو پیسے واپس. یعنی 2 فرنٹ وار کی بات کی جا رہی تھی کہ افغانستان اور انڈیا مل کے اٹیک کریں گے پاکستان پہ. تو یہ بڑا ایک جسے کہہ سکتے ہیں جملہ بڑا معنی خیز تھا کہ آپ کہیں سے بھی آؤ گے، آپ کو سبق ہم سکھائیں گے. بالکل صحیح ہے. اور وہ آپ جو بھی فلسفہ فالو کرے، خواہ وہ چناکیا کا ہو کہ آپ ایک نیبر کے ذریعے آنا چاہتے ہیں، آپ ڈائریکٹ آنا چاہتے ہیں، جو کہ آزما لیا آپ نے میں. اور اس کے علاوہ یہ بھی بات ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے یہ بانگ دہل کہا تھا کہ یہ چند ہزار یہ ٹیررسٹ جو 1500 لوگ، یہ پاکستان کے
یہ پاکستان کو انڈو نہیں کر سکتے، ان کی نسلیں بھی نہیں کر سکتی. تو یہ افغان رجیم جو سوچ رہا ہے میرے خیال میں وہ ایک غلط فہمی میں ہے، وہ مس کیلکولیشن کی طرف جا رہا ہے. وہ پاکستان کو بہت لائٹ لے رہا ہے، اور انہوں نے جو اپنے لوگوں کو ایک فالس نیریٹو دیا ہے، ادھر تک ہمارا حق ہے، یہ بارڈر کو ہم نہیں مانتے، ہم نے امپائرز کو شکست دی ہے، ہم نے فلانا کیا. یہ پاکستان ان کا نیبر ہے، پاکستان ایک طاقت ہے جو یہاں پر موجود ہے. پاکستان ایک انٹیٹی ہے، اور پاکستان اسٹینڈنگ آن سالڈ فٹ، اور اس کی اپنی ایک سرزمین ہے، ایک ان کے سرحدات ہے، ان کے اپنے انٹیگریٹی ہے. یہاں پر اسلام ہے، یہاں پر کنسٹیٹیوشن ہے، یہاں پر رول آف لا ہے. یہ نہیں ہے کہ ریگ ٹیگ گوریلاز ہیں جو وہاں پر جو فوج بنی تھی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ 2 ہفتے میں 3.5 لاکھ فوج ڈھیر ہو چکی تھی. تو یہ تو ان کی حالت ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ افغان رجیم جو ہے وہ شاید یہ سمجھ رہے کہ اس طرح پاکستان کو اور اپنے گیلری کو کہہ لیا انڈیا کے یا موساد کے یا کسی دوسرے ملک کے علاقار بن کر ہم پاکستان کو اور چین کو اور اس کے جو ترقی ہے سی پیک ہے اس کو ہم پیچھے دھکیل دیں گے. لیکن ظاہر ہے کہ اب یہ آئسولیٹ ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، آپ ہمارے ساتھ رہے، اپنا قیمتی وقت دیا، اپنی قیمتی آراء سے میں آگاہ کیا. ناظرین ہم یہاں پہ لیں گے وقفہ، اس کے بعد اپنے اگلے مہمانوں کے ساتھ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. اور پروگرام میں اس وقت ہمیں جوائن کیا اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہیں ڈاکٹر منور حسین، ماہر بین الاقوامی امور. خوش آمدید کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کو. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، ایک اچھمبے کی بات ہم تو نہیں سمجھتے، کیونکہ ایک پری پلانڈ سندھور 0.2 آپریشن چل رہا ہے جو کہ بھارت اور اسرائیل کی وہاں پہ افغانستان کی جانب سے کارروائیاں کی گئی. جو جواب میں پاکستان نے کارروائی کی اور اس کے بعد جو دندان شکن ان کو جواب دیا، ابھی کی لیٹسٹ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ صوبہ لغمان افغانستان کا ہے، اس میں پاک فضائیہ نے کارروائی کی ہے. افواج کی جانب سے افغان طالبان کے بلاشتال جارحیت کا بھرپور اور مؤثر انداز میں منہ توڑ جواب دیا جا رہا ہے. پاک فضائیہ کی جوابی کارروائی میں صوبہ لغمان میں اسلحہ ڈپو، اس کے علاوہ اے بی ایف بٹالین ہیڈ کوارٹر اور ننگرہار بریگیڈ مکمل طور پر تباہ کر دی گئی ہے. 274 ڈی جی آئی ایس پی آر نے فگر دیے ہیں کہ ابھی تک ان کے جو خارجی اور طالبان جو ہیں وہ مارے گئے، لیکن فگر کہیں اس سے زیادہ ہے. آپ اس حرکت کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اور پاکستان نے اندیہ دیا ہے کہ یہ کارروائی رکے گی نہیں، اس دفعہ ثالثی نہیں ہوگی. یہ بہت میرا خیال ہے یہ پالیسی پاکستان کے اندر سے ڈیمانڈ آ رہی تھی کہ اب اس جو فتنۃ الخوارج اور ہندوستان ہے اس کا خاتمہ کیا جائے. بیکاز ابھی ریسنٹ ہسٹری کے اندر ہم نے اپنے مسلم برادر ممالک کے کہنے کے اوپر بات چیت کا آغاز کیا، لیکن نتائج پھر ہمارے سامنے ہیں. بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ اس ساری کارروائی سے پہلے جو افغانستان سے بیانیہ آ رہا تھا کہ اگر ہمیں امیر اجازت دے تو ہم KPK کو اپنا حصہ بنا لیں. اب حالت یہ ہے، بریکنگ نیوز یہ آ رہی ہے کہ ذبیح اللہ مجاہد اور حقانی صاحب دونوں منتیں اور ترلے کر رہے ہیں پاکستان کو کہ مہربانی کر کے ہم سے بات چیت کریں، سیز فائر کیا جائے. تو اس سے پہلے وہ آپ کی بہادری کہاں گئی. دوسری طرف جو آپ نے اشارہ دیا سندور 2.0 کا، دیکھیں اس وقت بھارت کے کچھ اور مقاصد ہیں، اسرائیل کے کچھ اور مقاصد ہیں اور افغانستان کے کچھ اور مقاصد ہیں، لیکن اس کو ہم کہتے ہیں کمپلیمنٹری انٹرسٹ. جس کمپلیمنٹری انٹرسٹ کے تحت اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ پاکستان رکاوٹ ہے گریٹر اسرائیل اور ری میپنگ آف دا مڈل ایسٹ میں، جبکہ انڈیا یہ چاہتا ہے کہ اس خطے کے اندر فقط بھارت کو آپشن کے طور پہ لیا جائے اور پاکستان کی کوئی حیثیت نہ ہو، پاکستان کو کمزور کیا جائے. افغانستان کا یہ کہ پاکستان کو بلیک میل کر کے ان سے پیسے کھاتے رہیں، جس طرح ماضی میں 40 سال ابھی بھی 10 ارب روپے مانگے پاکستان سے. ایک طرف کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس نہیں ہے دہشت گرد، دوسری طرف کہتے ہیں جی 10 ارب دے دو ہم ان کو آگے پیچھے کر دیں گے. روس جو کہ ان کا بڑا سمپتائزر تھا، جس کو اگر ہم دیکھیں تو پہلا وہ ملک ہے جس نے ان کو تسلیم کر لیا تھا، لیکن اس کی جو خطرناک رپورٹ آئی ان کے فورن آفس کی جانب سے، جس میں 25,000 دہشت گردوں کے ٹولے کا ذکر کیا گیا جو زیادہ تر فورنرز ہیں، افغانی نہیں ہیں، اور ان کے بارے میں انکشاف ہوا کہ یہ تھریٹ ہے بہت بڑا اس خطے کے لیے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال رشیا نے پاکستان کو جو انہوں نے 6 ملکی اتحاد بنایا ریپڈ ایکشن فورس، پاکستان کو اس میں دعوت دی تھی. بائی دا وے القاعدہ اور داعش رشیا کے اور سینٹرل ایشیا کے لیے خطرناک ہے. جند اللہ اور جیش العدل جو افغانستان کے اندر موجود ہیں ایران کے لیے خطرہ ہے. ETIM چائنا کے لیے خطرہ ہے. یہ BLA TTP BLF لشکر احرار پاکستان کے لیے ہے. تو یہ مرسنریز ہیں.
اب تک ملیٹنٹ گروپس کی طرح افغانستان بیہیو کر رہا ہے, طالبان بیہیو کر رہے ہیں, ریاست کی طرح تو بیہیو کرتے آپ کو نظر نہیں آ رہے. اور پھر دیکھیں بھارت کو آپ سمجھیں, بھارت کی جو 3D پالیسی ہے اور 3R فنامنا ہے, 3D پالیسی یعنی ڈیمونائزنگ, ڈی اسٹیبلائزنگ اور ڈسٹرائنگ پاکستان, جبکہ ری ایکٹیو آپ کو 3R فنامنا بھی نظر آتا ہے پالیسی میں, ری ایکٹیو ہیں, ریپلسو ہیں اور ریپریسو ہیں. اب انہیں پتا ہے کہ اگر ہم یہ ڈائریکٹ جاتے ہیں پاکستان کے خلاف تو پاکستان کی عوام آرم فورسز کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے. تو اب یہ افغانستان کے تھرو آ رہے ہیں تاکہ یہاں پہ پولرائزیشن ہو پاکستانی سوسائٹی میں, لیکن یہاں پہ بھی شکست کھانی پڑی ہے کہ ساری عوام, سوشل میڈیا, آپ کا میڈیا نیٹ ورک اس وقت آرم فورسز کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان جو ہے پاک افواج کے ساتھ کھڑا ہے, جیسے مارکہ حق میں سارے ساتھ. ایگزیکٹلی, اور خوشی کی بات یہ ہے کہ بلوچ اور اس کے ساتھ ساتھ جو پختون ہمارے برادران ہیں وہ پاک فوج کو ویلکم کر رہے ہیں اور بیانات دے رہے ہیں, بلکہ بندوقیں اٹھا کے بارڈر کے اوپر جا رہے ہیں. نوشہرہ سبی, اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ ایبٹ آباد میں انہوں نے کل کے بعد پھر ایک اسٹرائک کرنے کی کوشش کی ڈرونز کے ذریعے, اور وہ ڈرون ٹیکنالوجی ڈیفینیٹلی یہ طالبان نے خود نہیں بنائی ہوئی, ان کو دی گئی ہے. ہم نے مودی کی تقریر اسرائیلی پارلیمنٹ میں سنی اور اس کے بعد ایک الارمنگ سچویشن تھی, اس کے فوراً بعد یہ کارروائی شروع ہوئی. تو یہ تو شاخسانے کھل کے سامنے دنیا کے آگے ہیں. رضا صاحب دیکھیں, یہ جو جوشوا فلسفی ہے اور اس کے ساتھ جو چنکیا اسکول آف تھاٹ ہے اور میکیاویلین پالیٹکس ہے اور جس میں طالبان کا ریڈیکلزم ہے, یہاں پہ میں ایک بات بتاتا چلوں, یہ ان کے پاس اسلام نہیں ہے, یہ وہ اسلام ہے جو امریکن یونیورسٹیز میں گھڑا گیا تھا. یہ وہ ریڈیکلزم ہے جو کولڈ وار کے کانٹیکسٹ میں, یہ تو پیسہ لے کے مرسنریز ہیں, یہ تو انسان کو ذبح بھی کرتے ہیں, مسلمانوں کو مارتے بھی ہیں. رمضان شریف آپ یہ دیکھیں, اور اس میں یہ اٹیک کرتے ہیں پاکستانی پوسٹوں کے اوپر, سویلین علاقوں کے اوپر, امام بارگاہوں پہ اٹیک کرتے ہیں, مساجد پہ اٹیک کرتے ہیں. کون سا مذہب کہتا ہے, کون سا اسلام کہتا ہے اس چیز کے بارے میں؟ لیکن رضا صاحب اس طرح کی جب آپ ایلیمنٹس پالتے ہیں نا, ان کو منہ میں لگ جاتا ہے خون, اور جب ان کو باہر سے خون ملنا بند ہو جاتا ہے نا, پھر وہ اندر کے لوگوں کو مار کے خون لیتے ہیں. ان کو یہ ماریں گے. اور یہ جو آپ کو اب لبریشن فرنٹ نظر آ رہی ہے, خود طالبان کے اندر دھڑے بازی نظر آ رہی ہے, خود القاعدہ اور داعش کی کاروائیاں نظر آ رہی ہیں, کندھاری گروپ ہے, ایگزیکٹلی, اور ناردرن الائنس والے, آپ دیکھیے گا کہ یہ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے. پاکستان نے تو ان کو ایک قسم کی راہداری دی نا, ہم نے تو اپنی 2 روٹیوں میں سے 1 روٹی ان کو دی, ہم نے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں آدھا حصہ ان کو دیا. مجھے آپ بتائیں کشمیر میں آپ اور میں تو جگہ نہیں لے سکتے, یہ تو کشمیر میں جا کے بزنس کرتے تھے, آپ اور میں جا سکتے ہیں, وہاں پہ جا کے کرتے ہیں ان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق. کہنے کا مقصد یہ, ایران نے ان کو ایک لمیٹڈ ایریا کے اندر رکھا, اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ بارڈر پہ کیمپس بنایا, وہیں سے واپس دفاع کیا. ایگزیکٹلی, اور یہ موسن کش قوم ہے نا, یہ طالبان موسن نمک حرام. آپ جو بائیڈن نے ان کو اجازت دی کہ واشنگٹن کے اندر آ جائیں, وہاں پہ آپ نے دیکھا نیشنل گارڈز کے ساتھ انہوں نے کیا کیا, پھر ایرانیوں نے اندر رکھا. اور ایران اس بات کو تسلیم نہیں کرتا. میں نے ایرانی ایمبیسڈر سے اس بات پہ 2 دفعہ سوال کیا, اور میں نے کہا کہ انڈینز اور افغانیوں کی ملوث ہونے کی جاسوسی کے الزامات کے حوالے سے تصدیق کریں, تو انہوں نے کہا ہمارے پاس ایسی کوئی اطلاعات نہیں ہے. لیکن جو ڈیٹا آیا ہے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر, ریسرچ گروپس کے اوپر, اس میں واضح, اور اگر یہ بات نہیں ہے تو جند اللہ اور جیش العدل افغانستان میں کیا کر رہی ہے؟ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے نا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ہر جگہ پہ ملوث, اور 4 پیسوں کی خاطر آپ کو کون سا اسلام ہے, بجائے یہ کہ اس وقت جو فلسطینیوں کے لیے آپ کھڑے ہوں, آپ ایرانیوں کے لیے کھڑے ہوں, آپ پاکستان کے لیے کھڑے ہوں, آپ کس کے ساتھ کھڑے ہوئے؟ اور اسرائیل اور انڈیا کے ساتھ کھڑے. ایگزیکٹلی, اور یہ ایک عرب چینل کے اوپر آج کی انٹرویو میں دیکھ رہا تھا, ان کا ایک نمائندہ. کون سا عرب چینل؟ الجزیرہ کی رپورٹنگ آپ دیکھیں, وہ ان کے بندوں کو فوجی کہتے ہیں, ان کو فائٹرز کہتے ہیں. پاکستان اور پوری دنیا کا نیریٹو جو دہشت گردی کا ہے اس کو نگیٹ کرتے ہیں. اسکائی نیوز کو دیکھ لیں, اسرائیلی نیٹ ورک ہے, وہ جس طرح وہاں پہ بیٹھ کے یلدا حکیم اور باقی جو اینکرز ان کو سپورٹ کر رہے تھے, کل تو یہاں تک کر دیا انہوں نے کہ جی ان کی افغانستان کی ایئر فورس پاکستان میں گھس گئی ہے. ایک اتنا بڑا مذاق کیا, اور مجبوراً پھر جب ان کو بیشنگ ہوئی تو اس کے بعد ٹویٹ کو ڈیلیٹ کیا انہوں نے. یہ بالی ووڈ مووی کے ایک فلم بن رہی تھی, اور یہ اگر یہ فلم سچی ہوتی تو آج ترلے منتیں کیوں کرتے, سعودی عرب کو عربی میں کیوں ریکویسٹ کر رہے ہوتے, سفید جھنڈے لہرائے گئے, سفید جھنڈے کیوں لہرائے جا رہے ہیں, اگر اس کے اندر حقیقت ہے. دوسری بات دیکھیں, یاد رکھیں رضا بھائی, اور یہ پاکستان کے اندر تنقید بھی ہوتی ہے کہ ہمارا کارنر اسٹون ہے کہ ہم مسلم دنیا کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, ہم سیمپتیز لے آتے ہیں. ایگزیکٹلی. مئی 2025 میں کیا ہوا تھا, یہ جو ہاروب ڈرون انڈیا کو ملے تھے, یہ کس مسلم ملک نے دیا تھا؟ قطر کی طرف سے آئے تھے. ایگزیکٹلی. یو اے ای کا کیا کردار ہے؟ بلوچستان میں جو BLA ہے اس کو کون تنخواہیں دے رہا ہے؟ بائی دا وے سوڈان میں کیا ہو رہا ہے, صومالیہ میں کیا ہو رہا ہے, اور بائی دا وے ایجپٹ کے اندر جو مرسی کی حکومت کا ہٹانا ہے, اور لیبیا کے اندر جو یہ حالات پیدا کرنا ہے, یہ کس نے پیدا کیے؟ اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں. بات تو وہی آتی ہے, ہم الجزیرہ کو کیوں رو رہے ہیں, ہم اسکائی نیوز کو کیوں رو رہے ہیں. بات یہ آتی ہے منور صاحب کہ جب بھی ہم بات کریں پاکستان کی سالمیت کے حوالے سے,
पाकिस्तान की पाक अफवाज और पाकिस्तान के अवाम सीसा पलाई हुई दीवार की मानिंद हमेशा इस मुल्क के दिफा के लिए इकट्ठा यकसा होकर खड़ा होते हैं, सीना बसीना खड़े होके, शाना बशाना खड़े होके फाइट करते हैं। लेकिन हमने अभी भी अफगानिस्तान का जो नासूर है वो अपने मुल्क में पाला हुआ है। अभी भी एक बड़ी तादाद में अफगानी जो है वो पाकिस्तान में मौजूद हैं, चाहे वो लीगल हैं या इलीगल हैं वो अफगानी। उनके जो दीन अमान और उनका जो उनके खून में सजिश है, जो एक चीज शामिल है वो उनके अंदर दगाबाजी है। आप कैसे ट्रस्ट कर सकते हैं इनको पाकिस्तान के अंदर? बिल्कुल ट्रस्ट नहीं कर सकते, बल्कि रजा साहब मैं ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने रेज किया है कि ये जो नासूर है जो अब कैंसर की शक्ल अख्तियार कर रहा है, ये कैंसर की जड़ें खुद पाकिस्तानी सोसाइटी में मौजूद हैं। इनके नजरियाती दोस्त यहाँ पे मौजूद हैं और वो नजरियाती दोस्तों को पाला गया, पनापा गया और ये कोल्ड वॉर कॉन्टेक्स्ट में किया गया। उन सब की इस वक्त आपको जड़ों को काटना होगा। कारोबार हैं, जाली डॉक्यूमेंट्स बना के, आईडी कार्ड्स बना के, पासपोर्ट्स बना के वो दुनिया में पाकिस्तान में रह रहे हैं और उसके बाद आप उनको देखें वो दंदनाते फिर रहे हैं। लेकिन रजा साहब सिर्फ अफगानी नहीं है ना, हमारे पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर भी जो मदारिस आपके कायम हैं, जो इनके नजरियाती स्कूल हैं, टाइम आ गया है कि अपने आप को रिफॉर्म करें। और मैं ये बारहा कहता हूं, देखिए आपको थारो रिफॉर्म्स की जरूरत है और हर स्ट्रक्चर के अंदर आपको जरूरत है। आप मुझे बताइए जो नेशनल एक्शन प्लान था जिसपे कंसेंसस है पाकिस्तान के अंदर, वो क्यों कामयाब नहीं हुआ? पॉलिटिकली उसको इंप्लीमेंट करने के लिए कितनी विल पावर दिखाई नहीं गई। एग्जैक्टली इसका मतलब तो अमल हो गया पूरा। जी हाँ, इसका मतलब ये है कि स्टेक होल्डर्स हैं, सिंपैथाइजर्स हैं, वोट बैंक सर वोट बैंक भी है, लेकिन इनके सिंपैथाइजर भी हैं जो आइडियोलॉजिकल लेवल पे सिंपैथाइजर हैं। ये बताने की जरूरत है कि जहां से ये नजरिया आया था उन्होंने अपने हाथ साफ कर लिए, हम किस मुसीबत के अंदर फंसे हुए। मेरा ख्याल है वक्त आ गया है कि अपने तालीमी इदारों के अंदर, अपने माशरे के अंदर, अपने नैरेटिव के अंदर। का वाकया हुआ था हिंदू फैमिलीज के ऊपर पाकिस्तान के अंदर अटैक हुआ, जो कि शर्मनाक चीज थी, जो जिसको हमने कंडेम किया था। और पाकिस्तान में मौजूद लोगों का इतना इश्तियाल था कि उसके बाद लोग जो थे उनके पीछे पड़ गए थे। अब अगर इसी सिनेरियो को देखें तो क्या वो वक्त दूर है कि जब अवाम इन अफगानियों को ढूंढ ढूंढ के मार रही होगी? बिल्कुल, अंदर के लोग मारेंगे। अब ये पाकिस्तान में भी मारेंगे और अफगानिस्तान में तालिबान को भी मारेंगे। बाय द वे वहां पे क्रिटिसिज्म स्टार्ट हो गई है। ये जो आप झूठ के पलंदे बता रहे थे, हमने जेट फाइटर गिराया, ये गिराया, वो गिराया, इनकी जो वो टैक्स कलेक्शन जो इनका वेबसाइट है वो तो साइबर अटैक में बंद हो गया है। वो उसको तो प्रोटेक्ट कर लेना। और ये जो चौकियां हैं जिसका आज ISPR के एग्जैक्टली ये तो हमसे वापस लेके दिखा वो तो बफर जोन हमने बना लिया है ना। अब वाखान बॉर्डर हमसे वापस वाखान कॉरिडोर है, उसको बचा के मुजाहिदीन अब वापस लेके दिखा दें हमें। और बाय द वे रजा साहब, बड़ा अहम सवाल है, मैं अपने अफगानी भाइयों से ये पूछता हूँ, हमने तो 40 साल आपको रखा ना, पाला, हमने तो अपनी इकोनॉमी पे टोल लिया ना, हमने तो कुर्बानियां दी ना, हमने क्लेशनकोफ कल्चर भी लिया, हीरोइन कल्चर भी लिया। पाकिस्तान का कराची दुनिया की तीसरी बड़ी डेस्टिनेशन थी, उसके बाद कराची की हालत क्या हुई है? मैं सवाल ये करता हूं कि अगर इंडिया से इतनी मोहब्बत है तो वो इंडिया आपको रख ले 40 साल नहीं 20 साल रख ले। 2 दिन रह के एग्जैक्टली। अभी आपने बुलाए थे अफगानियों को वहां पे स्टडीज के लिए, वहां पे वीजे दिए, उसके बाद उनका जो हाल किया, सोशल मीडिया भरा पड़ा है ये अफगानियों की चीखों पुकार से कि उनके साथ सलूक क्या किया गया। आप 2 दिन रह के दिखाओ उनके साथ, आपको लग पता जाएगा। लेकिन मसला ये है कि बेवफाई इनके खून में शामिल है। पाकिस्तान की मुखालफत करने वाला पहला मुल्क भी अफगानिस्तान था। पाकिस्तान पे सबसे पहले अटैक करने वाला मुल्क भी, कलात के किले के ऊपर आज भी गोलों के निशान मौजूद हैं, वो भी अफगानिस्तान था। आज भी अफगानिस्तान पाकिस्तान दुश्मनी में कहीं पीछे नहीं है। हमने 40 साल क्या खोया, क्या पाया? लेकिन खिलाफत, आप एक पॉइंट और भी मैं बताना चाहूँगा। खिलाफत मूवमेंट हुई और उस खिलाफत मूवमेंट जब दारुल हरब करार दिया गया हिंदुस्तान को और हिंदुस्तान के मुसलमानों ने हिजरत शुरू की तो अफगानिस्तान ने अपने बॉर्डर को बंद कर दिया था। आपने तो ये बात की ना कि ये इन्होंने हमें तस्लीम नहीं किया और हमारी मेंबरशिप की यूनाइटेड नेशन में मुखालफत की थी। और फिर पश्तूनिस्तान के इशू को सरदार दाऊद के वक्त में और जाहिर शाह के वक्त में उठाया गया, जिसको तालिबान अभी भी एक्सप्लॉइट करे। और बाय द वे ये जो आखून ज़्यादा साहब हैं, ये तो पाकिस्तान की गलियों में धक्के खाते थे। और ये जो मुल्ला ब्रादर हैं, ये तो वहां पे ग्वांतानामो बे के अंदर थूक चाट रहे थे अमेरिकन की। तो आज ये पाकिस्तान के खिलाफ बातें करते हैं, जिसने हर फोरम पे इनकी हिमायत की है और इनको एड दिलवाने की कोशिश की है। चले हमें छोड़ें, हम गलत हो सकते हैं। चाइना भी गलत है जिसने बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की है। रशिया भी गलत है जिसने डिप्लोमेटिकली इनको रिकॉग्नाइज किया, जिसका तस्करा आपने किया। जिस कौम ने इन पे एहसान किया उसके खिलाफ इन्होंने इंतकाम लिया, उसको नुकसान पहुंचाया। ये तो तारीख में एक चीज रकम हो चुकी है। लेकिन मुनव्वर साहब, डॉक्टर साहब, बात ये आती है कि हम अपनी पॉलिसी से, एक जमाना था जब अमेरिका हमें एफ पाक की नजर से दिखता था। आपको याद होगा इंडो पाक वाला सिनेरियो खत्म करके हमें एफ पाक की नजर से दिखता था। ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन में ओबामा ने जाते जाते अपने लास्ट यूनियन एड्रेस में एक बात की थी, जब हम ये समझ रहे थे कि ये तालिबान हुकूमत आई, इंडिया का जोर टूटेगा, पाकिस्तान में कुछ अमन आएगा,
تو اس نے کہا تھا کہ اگلے 20 سال میں اس خطے میں ٹرمائل دیکھ رہا ہوں. کیا مطلب ہے اس کا؟ لاسٹ یونین ایڈریس ہے, اوباما جاتے ہوئے یہ بات کر کے جا رہے ہیں. دیکھیں رضا صاحب, کیوس امریکہ کو سوٹ کرتی ہے, اسرائیل کو سوٹ کرتی ہے. ایگزیکٹلی, اسلحہ چھوڑ کے گئے. القاعدہ ان کا ایسٹ ہے. جیک سلیون نے ای میل کی ہے ہیلری کلنٹن کو کہ یہ ہمارا ایسٹ ہے. کریڈل کی سٹوری ہے جہاں پہ داعش کو کس نے ایئر لفٹ کیا تھا سیریا سے افغانستان کے اندر. ایگزیکٹلی, اور ابھی $42 ملین ہفتے وائز کیوں آپ کو ایڈ دیا جا رہا ہے؟ اور پھر آپ کا جو اسٹریٹجک پارٹنر ہے, ایکسٹینشن آف امپیریلزم ہے, جس کو 1960s کے ڈاکومنٹ کے اندر امریکہ کہتا ہے کہ یہ ہماری اسٹریٹجک پوسٹ ہے, ان کا ویپن, ان کی آرمی ہمارے مفادات کے لیے مڈل ایسٹ میں استعمال ہوگی. آج وہ کیوں طالبان کو سپورٹ کر رہا ہے؟ آج بھارت کے ساتھ آپ ٹریڈ جو ہے وہ اپنے تعاون کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کے سٹیزنز کو بھی آنے دیتے ہیں, تو اس صورت میں وہ بھارت کیا کر رہا ہے افغانستان کے اندر؟ اس پہ رشین انٹیلیجنس رپورٹ ہے. جو کچھ بھارت کر رہا ہے یہ امریکہ کے ایما کے اوپر کر رہا ہے. ہیگل نے رپورٹ دی تھی, آپ کو یاد ہوگا, جو جرنل تھا ان کے, جو ایسا فورسز تھی وہاں پہ, اور اس نے کہا تھا کہ انڈیا از یوزنگ پراکسیز اگینسٹ پاکستان ٹو ڈیسٹیبلائز پاکستان. اور یہ تو آج سے 20 سال پہلے کی رپورٹ موجود ہے. لیکن یہ انڈیا کے اپنے صرف اپنے سر پہ کر رہا ہے, اور اگر یہ اپنے سر پہ کر رہا ہوتا تو آج پھر نیتنیاہو انڈیا کی ریکویسٹ کے اوپر کیوں ایڈ پیکیج اناؤنس کرتے افغانستان کے لیے؟ سوال تو یہ پیدا ہو رہا ہے نا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سسٹیمک لیول پہ بڑی گیم ہے جہاں پہ اس خطے کو ڈیسٹیبلائز کیا جا رہا ہے. اور پھر دیکھیں, یاد رکھیں کہ اسرائیل ری میپنگ چاہتا ہے مڈل ایسٹ کی. اس کے سامنے رکاوٹیں ہیں مسلم دنیا کے 4 ملک, ایران, پاکستان, ایران, ترکی اور سعودی عرب. اور کسی حد تک سعودی عرب کا جو اسٹریٹجک معاہدہ ہوا وہ سب سے بڑا خطرہ بن گیا اس کے لیے. جی, نفتالی بینٹ نے کیا یہ ایک ہفتہ پہلے بیان دیا کہ ترکی ایک سنی آرک بنا رہا ہے ود دا ہیلپ آف سنی سعودی عرب اور نیوکلیر پاکستان. اور پھر اس نے ایک اور بات کی, اس نے کہا قطر کے پے رول پہ ہمارے بہت سارے آفیشل چلے گئے تھے, اور قطر دماغ ہے اور ترکی مسلز پرووائڈ کر رہا ہے. اور اس وقت شیعہ آرک اور سنی آرک دونوں خطرہ ہیں. کل تک تو یہ شیعہ سنی کو لڑا رہے تھے نا, آپ نے دیکھا, لیکن پھر چائنا کی مہربانی سے وہ ریپروچما ہوا اور سمجھ اس وقت آئی کہ اسی اسرائیل نے اسی قطر کے اوپر حملہ کیا جس کو وہ پارٹنر کہتے تھے. دنیا نے آنکھیں کھل کے دیکھی کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا, اور پھر سعودی عرب کی موجودگی میں یہ کام ہوا. جی ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. ناظرین, پروگرام میں یہاں پہ وقت ہوا ہے وقفے کا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پوزیشن کی ناک کسی اور طرف جا رہی ہے, حکومت کی جسے کہہ سکتے ہیں انا ایک طرف. آپ کو کیا لگتا ہے کہ بانی کی صحت پہ جو سیاست کی جا رہی ہے اس سے نقصان کس کا ہے, حکومت کا ہے یا پی ٹی آئی کا خود نقصان ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, بانی کی جو صحت کے اوپر سیاست کا آغاز جو تھا وہ تو حکومت کی طرف سے ہوا, چونکہ صحت کے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جن پہ کسی قسم کی بھی کوئی ایسی حرکت جو کہ نامناسب وہ نہیں ہونی چاہیے. مطلب صحت کے بارے میں کسی چیز کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے, کسی چیز کو مطلب اس کو مطلب بلا وجہ لیفٹ رائٹ کرنے کی ضرورت نہیں. وہ 3 دن تک بتانا نہ, سسپیشیس بنا دیا معاملہ, سسپیشیس بنا اور مس ہینڈل کیا. پھر کیجول وے میں دیکھا, بیماری اور صحت کے معاملات ایسے ہوتے ہیں جس کو کیجول نہیں لیا جانا چاہیے, جس کو سیریسلی لینا چاہیے. تو وہ بھی لیا گیا. اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ وہ ایک کریکشن فیکٹر لگا, مطلب جب سب نے اس کے اوپر ایک اپنا ویو پوائنٹ دیا تو میرا خیال ہے کہ حکومت نے بھی پھر اپنے رویے کو بہتر کیا, تبدیل کیا. اور اس سارے معاملے میں جو مجھے سب سے بیلنسڈ رویہ نظر آ رہا ہے وہ خود عمران خان صاحب کا نظر آ رہا ہے کہ یہ جو صحت کے معاملات ہیں اس میں وہ نہ صرف تعاون کر رہے ہیں بلکہ ان کی بالکل بہت ہی ریزنیبل اور جائز قسم کی وہ ہیں, مطلب پرپوزلز ہیں یا ڈیمانڈز کہہ لیں یا جو بھی کچھ کہہ لیں, اس میں کہیں کوئی irrationality موجود نہیں ہے. تو باقی یہ ہے کہ کچھ لیفٹ رائٹ کے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے مطلب ہر چیز کو سیاست بنانا ہوتا ہے. ہمارے جو مطلب لوگ جنہیں نیا عادت پڑتی ہے نا میڈیا میں پریزنس کی, تو شام کو ان کا ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے کہ جی آج ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی جو ریفلیکٹ ہو, تو پھر وہ آگے پیچھے الٹی سیدھی حرکتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت جو ان کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ ان کے معالج کو ایکسیس دی جائے, وہ ایک جائز ڈیمانڈ ہے. پھر یا فیملی ممبرز کو شامل کیا جائے,
देखिए फैमिली मेंबर्स के बारे में मतलब पहले फैमिली को आप डिफाइन कर लें क्या है। हाँ, उनकी वाइफ तो क्या उनके साथ ही है ना जेल में, उनसे तो मुलाकात भी होती देखिए है जी, उनकी। एक उनकी जो रियल फैमिली है वो उनकी वाइफ और उनके 2 बेटे हैं। मेरा तो ख्याल है बेटे को एक्सेस दी जानी चाहिए। बाकी फिर एक उनकी इमोशनल फैमिली है जिसमें उनकी बहनें और बाकी लोग शामिल हैं। तो वो जो है वो एक अलग उसका वो है स्पेक्ट्रम है। लेकिन इमरान खान साहब के बारे में एक चीज बड़ी क्लियर थी, और जब उन्होंने बैरिस्टर गौहर को अपने बाद एक्टिंग चेयरमैन अपॉइंट किया था, मैंने उस वक्त भी कहा था कि इमरान खान साहब ने प्रूव कर दिया है कि वो मरूसी सियासत के ऊपर यकीन नहीं रखते। ट्रू, ठीक है ना? ट्रू। अब इस वक्त जो मरूसियत को फैलाने वाले इकदामात हो रहे हैं उनके फैमिली के बाद अफराद की तरफ से, वो मेरा ख्याल है इमरान खान के लिए मोस्ट डिस्पेक्टेबल होंगे। जी, और दूसरा ये बहुत कि उनके लिए तकलीफ का बाइस इसलिए बन रहे हैं कि उनकी वजह से उनका इलाज भी मुतासिर हुआ, और वो पैनल्स की और अलीमा खान साहिबा के बयानात को अगर हम देखें तो लग रहा है कि पीटीआई वर्सेस अलीमा खान हो गया है। मतलब वो हर बजट के ऊपर एतराज कर रही हैं, इलाज में डिले करवा रही हैं, और उसको यहां तक कहा गया कि इस बीमारी को कैश कराया जाए। देखिए ना, अब आज एक वो न्यूज आइटम दिया है उसने नईम भट्ट साहब ने वीआरवाई पे, वो बहुत ही एक मतलब डिसेंट और एक रिलायबल मतलब खबर देने वाले जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने तो हर चीज को बिल्कुल क्लियरली वो लॉजिकली बता भी दिया है कि खान साहब तो इवन जो हार्श स्टेटमेंट्स हैं, मुझे तो उस पर भी शक है कि वो खान साहब देते थे। मतलब ये व्हील्स विद इन व्हील्स चल रहे होते हैं और वो उस तरह की चीजें कर देते हैं जो चीजें नहीं होनी चाहिए। इस वक्त पीटीआई को सूट नहीं कर रहा कि वो कन्फ्रंटेशन में जाए। हाँ, वो उनकी पॉलिटिक्स तो कन्फ्रंटेशन की होती है, पॉलिटिक्स इज नेम ऑफ अ टाइप ऑफ कन्फ्रंटेशन, लेकिन ये एस्टैब्लिशमेंट से लड़ना, हर एक से लड़ना, ये तो सियासत नहीं है। तो इसलिए इस वक्त और फिर ये है कि अपनी बीमारी को इश्यू बनाना कि जी हमारे से पूछे बगैर भाई, एलिमेंट जो होती है सबसे ज्यादा उसके अंदर राइट जो होता है वो पेशेंट का होता है। देखें खान साहब बाहोशो हवास हैं माशाल्लाह, वो कंफर्टेबल हैं, अपने अपने पेपर्स पे खुद साइन कर रहे हैं इलाज के लिए, ट्रीटमेंट के लिए। जी बिल्कुल, वो अपने पेपर्स पे साइन करते हैं। भाई फैमिली का तो ये काम है कि ये कहे कि जो खान साहब कहते हैं उस तरह करो, और खुद भी उस तरह करें। उसके बीच में से जो है एक नया जिसे कहते हैं कटे खोल लेना, ये तो मेरा ख्याल है कोई मुनासिब बात नहीं है। लिहाजा मेरा ये ख्याल है कि जो खान साहब की बीमारी के ऊपर जो गलती शुरू में हुकूमत ने की, उसके बाद अब जो है मामलात को सही रुख पे आ गए हैं, और अब हुकूमत को मुकम्मल ताउन करना चाहिए उनकी ट्रीटमेंट के अंदर, और उनके मुआलिज अगर चाहते हैं उनको एक्सेस दी जानी चाहिए। और मैं नहीं समझता, और फिर यह है कि जब जो बीमारी के मामलात से मुतल्लिक मुलाकातें वगैरह हों, उनमें थोड़ा सा सियासत को पसे पुश डाल दिया जाए तो उस पर कोई हर्ज नहीं है। दुरानी साहब, बात ये आती है कि एक तो हुकूमत की तरफ से मिस हैंडल हुआ, मैं मिस हैंडल का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, अब ये डेलिबरेटली हुआ नहीं हुआ ये तो अल्लाह ही जानता है, या इस पर तहकीकात की जाए कि सेहत के मामले पे जो कुछ हुआ। लेकिन जो फ्रेंड ऑफ सुप्रीम कोर्ट बन के सलमान सफदर उनके वकील गए थे, उनके बयान के बाद और तबाही फिरी और ये क्योस बढ़ गया जब उन्होंने कहा कि उनकी 85% आंख ज़ाया हो चुकी है, जबकि वो एक फिजिशियन नहीं है, वो आई स्पेशलिस्ट नहीं है। इस मामले में तो वो एक वकील की हैसियत से गए थे। इमरान खान की बातचीत के बाद उन्होंने एक फतवा जारी कर दिया कि जी उनकी 85% बीनाई चली गई, जबकि जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक 75% तो उनकी है, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन ये है कि वो ब्लॉकेट जो रिमूव करना है क्लॉट, उसके बाद वो ठीक हो जाएगी वापस इंशाअल्लाह। और देखें पूरी कौम भी उनके लिए दुआ कर रही है, उनके करीबी लोग भी उनके लिए दुआ कर रहे हैं, और डेफिनेटली वो खुद भी, उनका ट्रीटमेंट भी बेहतरीन होना चाहिए, और वो ट्रीटमेंट होगा भी। और मैं समझता हूँ कि ये जो सारी मिस हैंडलिंग जिसको आप कह रहे हैं, इसकी वजह से पूरी दुनिया में हमारी जगहसाई हुई। मतलब हमारे मुल्क की और हमारी जो लीडरशिप है उनकी जगहसाई हुई। अब अगर उन्हें मैटर करती हो जगहसाई तो फिर शायद उन्हें महसूस हो जाए, लेकिन ये है कि अगर वो हंसते हुए दुनिया में मतलब एक उसकी तरह उन्होंने फिर से ही जाना है तो वो अलग बात है। लेकिन वो एक गैर जरूरी इक़दाम था हुकूमत की तरफ से, और उसका हमें बहुत बड़ा टोल देना पड़ा। अब यूरोप से भी सब आवाजें आ रही हैं,
ان کی پارلیمنٹس میں باتیں ہو رہی ہیں، پلیئرز میدان میں آ گئے ہیں، مطلب جتنے بھی یہ تو ڈیسنسی تھی آن دا اینڈ آف عمران خان کہ انہوں نے اپنے ان اسٹرینتھس کو جو مطلب لوکل نہیں تھی ان کو انہوں نے ایکسپلائٹ ہی نہیں کیا، ٹھیک ہے نا جی. یہ تو حکومت نے خود اس کی ایکسپلائٹیشن کر کے ان ساروں کو انڈیوس کر لیا اس سارے ایشو کے اپنی حرکتوں سے ٹریگر اپ کر دیا حکومت نے یہ کام. ٹریگر اپ کر. اچھا میں کہتا ہوں کہ یہ حکومت کی نا ان کی نون لیگ کے حوالے سے بڑی چیز مشہور ہے کہ یہ زیرو کو ہیرو بنانے میں ماہر ہے، نان ایشوز کو ایشوز بنا دیتے ہیں. نان ایشوز کو ایشو اڑتی ہوئی چیز کو جو ہے اپنے ذمہ لے لینا، مطلب یہ ہے کہ ایک ڈیسنٹ بیہیویئر آ رہا ہے آپ کو ایک طرف سے، آپ اس کو ڈیسنسی کے ساتھ لیں. پہلے بھی دیکھیں انہوں نے 2 سال، اور میرا تو آپ کو پتہ ہے میں آپ کے ساتھ بہت دفعہ ہے میں نے کہا حکومت کا یہ رویہ کہ انہوں نے طے کیا ہوا تھا کہ ہم نے ہر صورت میں اسٹیبلشمنٹ کو اور اپوزیشن کو، یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کو اور عوام کو آمنے سامنے لانا ہے. سارے وزیر اسی پہ لگے ہوئے ہیں، ان کے جو اپنے مطلب ہمدردی رکھنے والے مطلب میڈیا پرسنز ہیں ان کو انہوں نے اس طرح سے لانچ کیا ہوا ہے کہ وہ مطلب آئندہ کی جو واقعات ہونے والے ہیں ان کو پریڈکٹ کرتے پھر رہے ہیں اور ایک منفی ماحول بنا رہے ہیں اور ٹکراؤ کی کیفیت اور ذاتی جنگ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں ذمہ دار حیثیتوں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کی. اور میں نے تو ایون رانا ثناء اللہ صاحب پہ اس پہ بڑی بہت میرے بہت ہمارے عزیز ہیں، وہ دوست ہیں، بڑے سینئر سیاستدان ہیں، جب انہوں نے 5 بندوں کی بات کی کہ ان کو بیٹھنا چاہیے، میں نے کہا یار 5 میں کو کیوں گھسیٹ رہے ہیں آپ بیچ میں؟ بھائی دیکھ آپ 4 میاں صاحب بیٹھے، ہاں زرداری صاحب بیٹھے، ہاں مولانا صاحب کو بٹھائیں، خان صاحب کو بٹھائیں، لیکن آپ اسٹیبلشمنٹ کو یا فوج کو کیوں بیچ میں گھسیٹتے ہیں؟ پھر خیر انہوں نے اس چیز کو کریکٹ کیا، انہوں نے دوبارہ اس کو ریپیٹ نہیں کیا. لیکن ان کے بعد تو ایسے سیاستدان ہیں کہ جو بس ایک انفارمیشن منسٹر صاحب، میں کسی انفارمیشن منسٹر کے خلاف کبھی نہیں میں نے بات کی، لیکن استعفیٰ تو عادی کر دی کہ جی وہ یہ جو دہشت گردی ہے یہ جو ہے یہ کرا رہی ہے، مطلب ایک پولیٹیکل پارٹی کرا رہی لاہور والوں. آپ مطلب ملک میں ہم جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں، ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں، ہم ان کے لیے اپنے ملک کے دفاع کے لیے، اور ان کو آپ جو ہے اتنی بڑی حیثیت دے رہے ہیں کہ دہشت گردوں کو کہ جی ان کے پیچھے ہماری سیاسی اکثریت بھی ان کے پیچھے. مطلب یہ مطلب بہت ہی ایک ظالمانہ سٹیٹمنٹ دی ہے. لیکن دیکھیں درانی صاحب بات تو یہ آتی ہے نا کہ دونوں جانب سے جس طرح کی سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں اور جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں، پرتشدد جسے کہہ سکتے ہیں بیانات ہیں. ہم نے شفیع جان صاحب جو کہ سپوکس پرسن ہیں، وزیر ہیں یا ترجمان ہیں سی ایم کے پی کے انہوں نے کہا کہ جی آنکھ کے بدلے میں آنکھ، یعنی کہ جو ریاست کا سربراہ ہے، یہ لفظ ہیں ان کے، اس کی بھی آنکھ محفوظ نہیں رہے گی. اب اس طرح کی نیشنل میڈیا پہ بیٹھ کے انہوں نے باتیں کی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جب ان کے خلاف اقدامات کیے جائیں گے یا پیکا ایکٹ کے مطابق ایف آئی آر کٹے گی یا دھمکیاں میز بیانات کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات درج ہوں گے تو وہ کہیں گے جی ہمارے ساتھ تو ظلم ہو رہا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میں تو کہہ رہا ہوں کہ اگر انفارمیشن منسٹر ایک بیان دے گا اس قسم کا، ہاں تو پھر آگے سے چھوٹے انفارمیشن منسٹر بھی ویسی باتیں کریں گے، وہ کہیں گے یہی آئیڈیل ہے. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں ایسے ماحول کو بننے سے روکنا. اب کل اسی قسم کی کوئی فیملی والوں کی کوئی لیما باجی کی سٹیٹمنٹ تھی، کوئی اسی کی سٹیٹمنٹ تھی، تو ہمارے ایک چینل پہ انہوں نے میرے سے وہ سنا کے کہا جی آپ کومنٹ کریں. میں نے کہا یار ایک طرف تو مجھے سینئر سیاستدان کہتے ہو اور دوسرا اس قسم کی بچگانہ بےہودہ باتوں پہ مجھ سے کمنٹ مانگ رہے ہو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ ہے کہ جو اس وقت جو یہ عمومی لیول آف کامنٹس ہے اور جو رپورٹ بھی ہو رہے ہیں، مطلب ہمارے زمانے میں ہم تو یوں سوچتے تھے کہ جی اس قسم کی چیزوں کو رپورٹ ہی نہیں ہونا چاہیے، دے آر ناٹ ورتھ رپورٹنگ، ٹھیک ہے نا جی. لیکن بہرحال وہ تو اب وہ کہہ رہے ہیں نہ کریں گے، آپ نہیں کریں گے تو وہ سوشل میڈیا پہ چلا دیں گے تو پھر وہی چل جائے گی. اس میں تھوڑا سا درانی صاحب کچھ تھوڑا سا قصور ہمارے میڈیا کا بھی ہے کہ ہر خبر کو مسالہ لگا کے چلانا ریٹنگ کے لیے اس نے اس کی ایتھیکل براڈ کاسٹنگ کی تباہی پھیر دی ہے بہت زیادہ. دیکھیں میں تو یہی میں کہہ رہا ہوں، مجھے تو ایسے معاملات میں کامنٹ کرنے میں بھی تکلیف ہوتا ہے، اور پھر بالخصوص جب ذمہ دار ترین افراد ایسی باتیں کرنا شروع کر دیں. وہ ابھی ایک کورٹ مارشل ہو رہا تھا، ایک آرمی ایک کورٹ مارشل کر رہی تھی، ہمارے مطلب بڑے سینئر قسم کے جیت قسم کے جو صحافی تھے وہ آ کے بیٹھ جاتے تھے کہ جی یہ جو پیرا نمبر 1 ہے وہ یوں نہ پڑھے، پیرا نمبر 2 پڑھے اور اس میں یہ کہا ہوا ہے. مطلب وہ آئندہ کے ہونے ادارے کی بھی ایسی تیسی
फेर देते हैं। भाई इदारे अपना काम अपनी जो पैरामीटर्स होते हैं उनमें करते हैं, पता है, उसके बावजूद जो है हर सर चीज जैक में ऑफ से ऑल, हमारे सीनियर सहाफी जिनका आप जिक्र कर रहे हैं वो सारे जैक ऑफ ऑल है ना। मसला तो ये है कि उनसे आप क्रिकेट के ऊपर भी तबसरा ले लें, उनके ऊपर आप जंग से भी तबसरा ले लें, सियासत पे भी बात करा लें, और फिर ये है कि वो मतलब बिल्कुल एक डिजाइन्ड और एक मतलब बहुत ही अनएथिकल किस्म की जो इंटरवेंशन होती हैं, ये वो दुख देती है हमें तो यकीनी तौर पे। मैं तो और हमें तो सभी अपने लगते हैं और अपने भाइयों की तरह है, लेकिन हमारा मुल्क भी तो हमारा है ना। अब जो कुछ इस वक्त हुकूमत करती फिर रही है उसका दुख नहीं खत्म लेकिन होता। दुरानी साहब बात ये, आप भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रहे हैं, बात ये आती है कि हमारी सहाफत जो है वो सहाफत भी बिकती है। माजरत के साथ कि हमारे सहाफ़ी भी जो पार्टीज़ की लाइन लेते हैं या किसी की लाइन लेते हैं, तो उसके पीछे भी तो बहुत सारे हक़ाइक़ ऐसे छुपे हुए ना कि जिसके बाद हम ये देखते हैं कि दुनिया लोगों का माइंडसेट बनाने के लिए वो एक परसेप्शन बिल्ड कर रहे होते हैं। देखिए मैं ये आपको पूरी दुनिया की मैंने सहाफत देखी है, सहाफत पूरी दुनिया में ही गैर जानिबदार नहीं होती, ठीक है ना जी। मतलब अमेरिका में चलिए CNN भी है, फॉक्स न्यूज भी है, फलां भी है, फलां भी है, हर कोई अपने अपने जो होते हैं मतलब ताल्लुक वाले उनको प्रमोट करते फिर रहे होते हैं और बायस्ड ओपिनियंस भी देते हैं, उस पर लोग उन्हें अपोज भी करते हैं, ये सब चीजें। लेकिन एक जगह होती है जहां पे जाके हर कोई रुक जाता है, वो होता है नेशनल इंटरेस्ट। ठीक है, अब अगर दहशतगर्दी के बारे में आप कोई ऐसी बात करेंगे जिसका फायदा दहशतगर्द को होगा तो मुझे उस पर इतराज, ठीक है ना जी। अगर आप मुल्क की इदारों को ऐसे मिलाइन करेंगे कि उनको आप पॉलिटिक्स में खींचने की कोशिश करेंगे तो मुझे उस पर इतराज। मुझे बुरा कहें, दूसरे आपको बुरा कहें, किसी सियासतदान को बुरा कहें, किसी की राय को बुरा कहें, किसी के एक्शन को, किसी के जहाज को बुरा कहें, किसी की हेलीकॉप्टर को बुरा कहें, हमें कोई इतराज नहीं है। लेकिन अगर आप ये करेंगे कि इस चीज को आप कोई जिक्र नहीं है सर। नहीं मैंने कहा आप कोई भी अच्छा, F-16 भी है, F-35 है, सर ठीक है, इसलिए मतलब आप जो कुछ भी कहें मुझे कोई इतराज नहीं है सर ठीक है, ठीक है। हाँ, लेकिन उस चीज को अगर आप इदारों तक और मुल्क के मतलब दिफा और मुल्क की सिक्योरिटी और मुल्क की सिक्योरिटी को सियासत में इन्वॉल्व करना, ये बुरी बात नहीं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। जो सब बात ये आती है कि अगर हम जियोपॉलिटिकली बात करें तो इस वक्त पाकिस्तान जो है खित्ते के अंदर उसके गिर्द घेरा तंग करने के लिए भारत अपनी साजिश और चालें बुनता जा रहा है, और ख़ास तौर पे संदूर 0.2 ऑपरेशन जो है अफगानिस्तान के ज़रिए उसने लॉन्च किया। इसराइल के अंदर जो तकरीर की है मोदी ने और जो एक रिपोर्ट आई अल जज़ीरा की, उसके अंदर ये वाज़ेह है कि सारी सपोर्ट और सारा नैरेटिव सारा कुछ ये मिल के मोसाद और रॉ मिल के बनाते हैं। तो पाकिस्तान के लिए कितना मुश्किल होगा 3 जगहों पे, तीसरा मतलब इसराइल मिला लें आप, ये 3 मुल्कों से पाकिस्तान की यकमुश्त जंग होती है। देखिए इस वक्त अगर पाकिस्तान को देखें ना तो पाकिस्तान रॉ, CIA और जिसकी जो है मतलब मोसाद, मतलब इन तीनों ऑर्गेनाइजेशंस के क्लचेस में पकड़ा हुआ है। एक तरफ रॉक इंडिया कह रहे हैं कि जी उनका ऑपरेशन संदूर अभी मुकम्मल नहीं हुआ, तीसरी तरफ इजराइल जो है वो खून ठोक के जो है वो इंडिया के साथ आके खड़ा हो गया है और कश्मीर के अंदर उसने अपना ऑपरेटिंग सेंटर्स बना लिए हैं। तीसरी तरफ अफगानिस्तान को जो है उन्होंने कंप्लीटली जो है अपने उसमें ले लिया है, जिसे गोद लेने वाली बात है, गोद लिया हुआ है, पाल रहे हैं। आज का स्टेटमेंट आपने सुन ही लिया होगा, उसका मोदी का भी और उसके साथ उसका भी, जो इजरायली मतलब नेतन्याहू का भी स्टेटमेंट जो आया, मतलब ये आपको चैलेंज है। खुलेआम दुनिया में बदमाशी और दहशतगर्दी को फरोग देने वाले अलल ऐलान कह रहे हैं कि जी हम ये करेंगे। तीसरी तरफ ईरान में आप देख लेंगे, अगर वहां पे कोई और किया जाता है तो इसका मतलब है कि वहां आके मोसाद बैठ जाएगी। तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान के हुक्मरान क्या कर रहे हैं, मैंने तो इसीलिए इसमें NDC के प्लेटफॉर्म पे हमने ये दी थी कि अब वक्त है कि आप एक नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट फॉर्म करें, सियासतदान जो है वो लड़ाइयाँ और झगड़े और एक दूसरे को नीचे दिखाने से आगे निकले और इस वक्त वो मिलके एक ऐसी जैसे ब्रिटेन ने
बनाई थी, जैसे साउथ अफ्रीका ने बनाई थी, जैसे आयरलैंड ने, मतलब दुनिया में ये मिसालें मौजूद हैं कि सियासतदान अपनी अनाओं से पीछे हटके अपने मुल्की और कौमी मफादात के लिए एक जगह बैठने के लिए तैयार हो जाते हैं, एक दूसरे से दरगुजर कर लेते हैं। लेकिन वो ये बात शुरू की हमने उधर से, जनाब वो जरदारी साहब अच्छे भले चलने से चलते चलते जो है उन्होंने जनाब सेक्सिस्ट बयानात देने शुरू कर दिए कि जी औरतों की तरह रो रहे हैं, ये बातें करने वाली लोग। हु इज सेइंग प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, मतलब हद हो गई इस वक्त तो, जबकि उनके चेयरमैन ने उन्हें ऑर्डर दिया है कि भी आप मफाहमत के लिए काम करें। जी बिल्कुल, बेनज़ीर जी शहीद, बिल्कुल, ठीक है, थैंक यू दुरानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त दिया, प्रोग्राम में आप हमारे साथ रहे।